जी आज बात कर लेते हैं, चूँकि 14 अगस्त की आमद है, ठीक एक दिन बाद हम अपने प्यारे पाकिस्तान की सेलिब्रेशंस कर रहे होंगे, सालगिरह मना रहे होंगे। तो इसी वजह से शेर व शायरी, मिली नग़मे, गीत और कौमी तराने, इस तरह से सिंगर, शोरा और ये सब जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी रेलेवेंट बंदे हैं, ज़ाहिर है हमारे मेहमान हैं, मुअज़्ज़ज़ शख्सियात हैं जिन्होंने मुल्क के लिए, आवाम के लिए, पाकिस्तानी कौम के लिए गिरा कदर खिदमत सर अंजाम दी है और नाम बना रहे हैं। तो उनके साथ आपका इंट्रोडक्शन करवाना बहुत ज़रूरी है और उनका आपके साथ इंट्रोडक्शन करवाना भी बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए अपने इस प्लेटफॉर्म से आज हम शायरी पे कुछ बात करते हैं। तो पंजाबी और उर्दू अदब के इन मुमताज़ शोरा में अपना एक नाम इन्होंने बनाया, जिन्होंने अपनी शायरी से मोहब्बत, एहसास और ज़िंदगी के मुख्तलिफ रंगों को खूबसूरत अंदाज में बयान किया है। हाफिज़ाबाद से आप ताल्लुक़ रखते हैं। इरफान सादिक साहब आपका नाम है। इरफान सादिक जो कि गुज़श्ता 3 दहाइयों से लाहौर की अदबी फ़िज़ा में अपनी मुनफरिद शनाख्त कायम किए हुए हैं और सेवा आर्ट सोसाइटी के चेयरमैन की हैसियत से भी अदबी सरगर्मियों के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। और इनके 6 उर्दू और 2 पंजाबी के शेरी मजमूए जो हैं, इनके वसी अदबी सफ़र और तख्लीकी सलाहियतों का मुँह बोलता सबूत हैं। जबकि रेडियो पाकिस्तान में एक प्रोग्राम किया, प्रचना प्रोग्राम का नाम है, इसकी मेज़बानी के फ़राइज़ भी अंजाम देते हैं। पाकिस्तान के अलावा भारत, फ्रांस, नॉर्वे, बेल्जियम, हॉलैंड, शारजाह और दीगर बहुत सारे ममालिक में आलमी मुशायरों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी कर चुके हैं। तो हमारे साथ मौजूद है जी हमारे मॉर्निंग शो के सेट पर इरफान सादिक साहब। इरफान सादिक साहब वेलकम करते हैं आपको। जी बहुत शुक्रिया जी, बड़ी मोहब्बत, बहुत शुक्रिया आपका। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इरफान साहब कुछ याद पड़ता है पहला शेर कब लिखा था, क्या लिखा था? वो कहते हैं ना शोरा जो होते हैं पैदाइशी होते हैं, हाँ। और कुछ कहते हैं नहीं वो जिंदगी में कोई मोहब्बत में कुछ चोट खाई होती है, कुछ दिल लगी होती है, दिल टूटा हुआ होता है तो वो इस वजह से शेर बन जाते हैं, आमद हो जाती है। क्या है ये जो सवाल है ना, ये हर जगह पे होता है, मुख्तलिफ चैनल्स पे मैं जब भी जाता हूँ ना तो यही सवाल होता है। तो ये एक गलत फहमी है हमारे आम लोगों में, इसमें लोगों का भी इतना कसूर नहीं है, क्योंकि हमारे आज से कोई दहाई 2 दहाई पहले की जब बात करें ना, तो जब पीटीवी अकेला ही होता था, उसमें जो ड्रामे लगते थे उसमें शायर का जो किरदार जो है वो बना के पेश किया जाता था, वो कोई इतना अच्छा नहीं था। मैं ये समझता हूँ कि शायर जो है, शायर, अब इस लफ्ज़ पे आप ज़रा गौर करें, शायर निकला है शाऊर से। शाऊर का मतलब है दानिश, मुझे याद आ गया ना, मैं शायर तो नहीं मगर ए हसीना तो इसमें जो है ना, शायरी जो है ये अकल और दानिश का नाम है, ठीक है ना। तो शायरी जो है वो, शायर जो है वो मुआशरे की तीसरी आंख है। वो जो कुछ देखता है अपने इर्द गिर्द उसको अपने शेरों में ढालता है। तो मोहब्बत जो है ये भी ज़िंदगी का एक हुस्न है, एक पहलू है, एक बहुत ताकतवर हवाला है मोहब्बत। इसके अलावा शायर आप देखिए समाजियात के हवाले से, मज़हब के हवाले से, इर्द गिर्द जो कुछ हो रहा है उसमें वो शायरी होती है। लेकिन आम जो बंदा है उसके जहन में यही बात है कि शायर जो है उसका जब किसी इंसान का दिल टूटता है तो वो शायरी शुरू कर देता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर ऐसा हो तो आप देखिए अपने इर्द गिर्द देखिए, तो फिर तो शायरी जितने दिल जले, जितने दिल टूटे, क्योंकि जिंदगी के किसी न किसी हवाले से आप हर बंदा मोहब्बत से गुजरता है, लेकिन हर बंदा तो शायर नहीं होता। शायर तो ये होता है कि ये अल्लाह ताला के बहुत ही नवाजे हुए लोग होते हैं और करोड़ों लोगों में चंद एक शायर होते हैं। और ये जैसे आपने बात की कि शायर भाई बर्थ होता है, पैदा ही शायर होता है। कब लिखा था पहला दुनिया में कोई ऐसी अकेडमी नहीं है जहां आप जो है वो शायरी सीख सकते। मैंने पहला शेर लिखा था 7-8 में, मैं पढ़ता था। ऐसे ही होता है, सभी लिखने वालों के साथ ऐसा ही है। 5, 6, 7, 8 मैट्रिक तक जाते जाते ना वो एक बेस बन जाती है। जैसे आप कॉलेज में जाते हैं वो थोड़ा सा ज़रा खुला माहौल होता है, उसमें प्रोग्राम होते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ। हाफिज़ाबाद डिग्री कॉलेज में वो जो पोइट्री कंपटीशन होते थे उसमें मैं शामिल होता था और वो सिलसिला जो है वहाँ से शुरू हुआ। क्या लिखा था पहला शेर, याद है? कुछ याद पड़ता है? शायरी जो है वो उसमें ये एक ना बाकायदा सीखने का भी एक अमल होता है। मसलन आप बाई बर्थ शायर हैं ना, तो आपको जो इसकी टेक्निकलिटीज़ हैं वो सीखनी पड़ती हैं। उसमें वो वज़न होता है, औज़ान होता है, इसमें और बेशुमार चीज़ें होती हैं। तो मैं आपको कुछ शेर जो है वो सुनाता हूँ कि सबसे पहले तो 14 अगस्त की आपने बात की, इंट्रो में कहा, तो इस हवाले से 2 शेर सुनिएगा कि वही तो असल में है गम शनास मिट्टी का, वही तो असल में है गम शनास मिट्टी का, बदन पे पहना है जिसने लिबास मिट्टी का,
اور جنہیں عزیز ہو توقیر اپنے آبا کی وہ سر کٹا کے بھی رکھتے ہیں پاس مٹی کا۔ اور دو شعر کہ میری زمین تیرے اشاروں کی خیر ہو، میری زمین تیرے اشاروں کی خیر ہو، روشن چمکتے چاند ستاروں کی خیر ہو، اور تازہ رتیں یوں ہی تیرے در پہ جھکی رہیں، آمین تازہ رتیں یوں ہی تیرے در پہ جھکی رہیں، آمین۔ تیرے سمندروں کے کناروں کی خیر ہو، تیرے سمندروں کے کناروں کی خیر ہو۔ میں نے یہ ضروری سمجھا کہ اس حوالے سے 14 اگست کے حوالے سے ہے تو جو شعر ہیں وہ اپنی زمین سے شروع کرتے ہیں، اپنے ملک سے شروع کرتے ہیں، تو کچھ اور شعر سنیے گا جو جس کی ہم نے بات کی، اس میں محبت کا بھی ذکر ہوگا، اس میں ہماری ارد گرد جو ماحول ہے اس کا بھی ذکر ہوگا کہ دل کے بیکار سے خدشات پہ آمین نہ کر، اچھا، دل کے بیکار سے خدشات پہ آمین نہ کر، باتوں باتوں میں میرے عشق کی توہین نہ کر۔ اور شعر سنیے کہ مذہب عشق شرائط کو کہاں مانتا ہے، اچھا، مذہب عشق شرائط کو کہاں مانتا ہے، اپنی شرطوں پہ چلا کر مجھے بے دین نہ کر، اپنی شرطوں پہ چلا کر مجھے بے دین نہ کر۔ اور کچھ شعر اس میں اور دیکھیے گا، پنجابی کے بھی سنا سکتا ہوں؟ ہاں ضرور ضرور، پنجابی کیوں نہیں، پنجابی ہماری مادری زبان ہے، ہم کیوں نہیں۔ جی بالکل، میں تو وہ پروگرام ہی پنجابی کا کرتا ہوں ریڈیو پاکستان پہ۔ پنجابی۔ پہلے اردو کے کچھ اشعار ہیں کہ آج تو اپنی ہی توہین ہوئی ہے مجھ سے، آج تو اپنی ہی توہین ہوئی ہے مجھ سے، تیری ہر بات پہ آمین ہوئی ہے مجھ سے، اور پھر کسی درد کے دریا کا کنارہ ٹوٹا، پھر کسی درد کے دریا کا کنارہ ٹوٹا، پھر کسی خواب کی تدفین ہوئی ہے مجھ میں، پھر کسی خواب کی تدفین ہوئی ہے مجھ سے، اور ہر ایک بات پہ تو آزمانے لگ گیا تھا۔ وہ غزلیں میں اس کے دو شعر سنا رہا ہوں تاکہ اس میں وہ ایک کمبینیشن بھی بنا رہے اور اس میں مختلف حوالوں سے شعر ہوں کہ ہر ایک بات پہ تو آزمانے لگ گیا تھا، میں تیرے ہاتھ کہاں سے زمانے لگ گیا تھا، اور ملا نہ وقت مجھے تتلیاں پکڑنے کا، ملا نہ وقت مجھے تتلیاں پکڑنے کا، میں چھوٹی عمر میں روزی کمانے لگ گیا تھا، میں چھوٹی عمر میں روزی کمانے لگ گیا تھا۔ اور اسی سے ریلیٹڈ دو شعر ہیں کہ گلاب خواب اجالے کمانے پڑتے ہیں، گلاب خواب اجالے کمانے پڑتے ہیں، بدن کی خاک سے سورج بنانے پڑتے ہیں۔ اور شعر سنیے کہ کہاں کہاں نہیں دم توڑتی اناپ نے، کہاں کہاں نہیں دم توڑتی اناپ نے، کہاں کہاں سے نوالے اٹھانے پڑتے ہیں، کہاں کہاں سے نوالے اٹھانے پڑتے ہیں۔ اور سماجی حوالے سے شعر ہیں کہ دیوں سے رات خالی ہو رہی ہے، دیوں سے رات خالی ہو رہی ہے، ہوا دستے سوالی ہو رہی ہے، اور دھواں بارود کا روکو خدا را، دھواں بارود کا روکو خدا را، ہماری دھوپ کالی ہو رہی ہے، کیا بات ہے، ہماری دھوپ کالی ہو رہی ہے، اور باتوں باتوں میں ہی باتوں سے نکل جائیں گے، باتوں باتوں میں ہی باتوں سے نکل جائیں گے، زندگی ہم تیرے ہاتھوں سے نکل جائیں گے، اور زندگی تو ہمیں بس ڈھونڈتی رہ جائے گی، زندگی تو ہمیں بس ڈھونڈتی رہ جائے گی، ہم دنوں سے تیری راتوں سے نکل جائیں گے، ہم دنوں سے تیری راتوں سے نکل جائیں گے۔ کیا بات ہے۔ اور شعر کے آنسوؤں کے جواب آتے ہیں، آنسوؤں کے جواب آتے ہیں، یاد وہ بے حساب آتے ہیں، اور جانے والے کبھی نہیں آتے، جانے والے کبھی نہیں آتے، جانے والوں کے خواب آتے ہیں، جانے والوں کے خواب آتے ہیں، سلگتی، یہ ایک وہ جو آپ نے شروع میں سوال کیا تھا نا، یہ محبت کے حوالے سے یہ شعر دیکھیے گا کہ سلگتی آنکھ میں سپنے پرو نہیں سکتا، سلگتی آنکھ میں سپنے پرو نہیں سکتا، چراغ اہل محبت ہوں سو نہیں سکتا، اور دعا کرو کہ مجھے ہجر راس آ جائے، دعا کرو کہ مجھے ہجر راس آ جائے، کسی کے پاؤں پکڑ کر میں رو نہیں سکتا، کیا بات ہے، کسی کے پاؤں پکڑ کر میں رو نہیں سکتا۔ اور اجازت دیں تو ایک غزل کے دو چار شعر کے، ایک ایک سانس میں ہجر پرویا جا سکتا ہے،
एक एक सांस में हिजर परोया जा सकता है, सूखी आंखों से भी रोया जा सकता है, और ख्वाब कहीं भी गिरवी रखे जा सकते हैं, ख्वाब कहीं भी गिरवी रखे जा सकते हैं, कांच के बिस्तर पर भी सोया जा सकता है। तुम भी हिजर ज़दा हो मेरे ही जैसे हो, तुम भी हिजर ज़दा हो मेरे ही जैसे, तुम चाहो तो मिलकर रोया जा सकता है, तुम चाहो तो मिलकर रोया जा सकता है, और कहने को तो अश्क हैं आंख में थोड़े से, कहने को तो अश्क हैं आंख में थोड़े से, लेकिन इनसे दश्त भगोया जा सकता है। क्या बात है, जबरदस्त। लेकिन इनसे दश्त भगोया जा सकता है, और प्यार के बीज में इतनी ताकत है इरफान, प्यार के बीज में इतनी ताकत है इरफान, दुश्मन के भी दिल में बोया जा सकता है, क्या बात है, दुश्मन के भी दिल में बोया जा सकता है। जबरदस्त जबरदस्त। तो क्या बात है, ये क्या बात है जी। शायरी जो है ना जी, इरफान सादिक साहब क्या खूब लिखते हैं आप। हाँ, मैं ये अता है जी, ये बिल्कुल अता है शायरी में। मैं शायद ये अपने एक बात पे मेरा बड़ा ना पूरा यकीन है मुझे कि शायरी जो है ना, इसकी महफिलें बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, लोगों को शेर सुनाने चाहिए, ऐसे मौके होने चाहिए। उसकी वजह पता क्या है? उसकी वजह ये है कि अभी मैं शेर सुना रहा था, जहाँ भी हम सुनाते हैं तो जो सामने लोग बैठे होते हैं उनके चेहरे पे एक ख़ास किस्म का सुकून, एक तमानियत जो है ना, वो देखने वाला महसूस करता है। उसकी वजह क्या है कि शायरी जो है वो इंसान के अंदर जो मनफी क़ुव्वतें होती हैं, हर इंसान के अंदर मनफी क़ुव्वतें भी हैं और मुस्बत क़ुव्वतें भी हैं। शायरी क्या करती है कि वो जो मनफी क़ुव्वतें हैं उनकी बड़ी गैर महसूस तरीके से तहज़ीब करती है और उनको मुस्बत क़ुव्वतों में बदल देती है। जब ये चेंज, जब ये तब्दीली आती है तो हमारे रवैयों में, हमारे बोल चाल में एक बहुत खुशगवार जो है वो तब्दीली आ जाती है। हम में क़ुव्वत बर्दाश्त पैदा होती है। अब देखें ना, आजकल इंतहा पसंदी है, कोई बंदा किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, शिद्दत हम पसंदी स्पेस नहीं देते, शिद्दत पसंदी है। तो अगर आप बगौर जायज़ा ले, मैं ये समझता हूँ शायर क्या बहुत पुरन शख्सियत के मालिक होते हैं। शायर जो है ना, वो अगर आप थोड़े से मुतशद्दिद हैं या आप नफ़रत पे बिलीव करते हैं तो वो शायर हो ही नहीं सकता। शायर जो होता है वो नरम हो और उसके अंदर जो एक हमदर्दी का जब तक जज्बा ना हो वो शायर नहीं बन सकता। इसीलिए शायर बाई बर्थ होता है कि अल्लाह ताला ने जब शायर को पैदा करते तो उसके अंदर जितनी नेगेटिविटी होती है, जितनी इंतहा पसंदी होती है, वो सारी उसकी तहज़ीब हो जाती है उसके शेरों के ज़रिए, उसके ख़यालों के ज़रिए, उसकी सोच के ज़रिए। इसीलिए तो मैं ये कह रहा था कि शेर सुनते हुए आम जो कारी है, जो आम सामे है, वो अपने आप के अंदर एक बहुत खुशगवार तब्दीली महसूस करता है। तो शायर जो इस पूरे प्रोसेस से गुज़रता है उसके अंदर वो कितनी खूबसूरती होगी। मैंने इस पे लिखा था कि सुखनवर है, हमको मोहब्बत की तबलीग का काम सौंपा गया है, सो हम तितलियों के परों पे मोहब्बत के नगमों को लिखते रहेंगे। सभी आइनों से कुदूरत की मट्टी हटाते हुए शेर के मरमरी पैकरों में उतरते रहेंगे, सभी आइनों में नए रंग भरते रहेंगे। तो शायर जो है वो आइनों में नए रंग भरता है। जो तितलियों के परों पे नगमे लिखने की बात करता है उसके अंदर कैसे इंतहा पसंदी हो सकती है, वो कैसे नफरत की बात कर सकता है। तो शायरी जो है इसके लिए, जैसे मैं आज यहाँ बैठा बात कर रहा हूँ, हमारे जितने भी चैनल्स हैं उनको शायरों को ज़रूर बुलाना चाहिए, क्योंकि इतना हमारे पास टाइम होता है जो मोहब्बत की बात करे, जो अमन की बात करे, जो सलामती की बात करे, जो स्पेस की बात करे, जो एक दूसरे को करीब करने की बात करे। तो ये सर शायरी कर सकती है जी। बहुत सारे ममालिक में आप गए हैं, आपने वहाँ जाके मुशायरे किए हैं, तो भारत जाना, ये एक्सपीरियंस कैसा रहा आपका? वहाँ पे भी अदब से काफ़ी लगाव है, वहाँ पे भी जो लिखारी हैं, लिखने वाले हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। सरहद के उस पार भी टैलेंट, अदब, ये सब
ثقافت Again بات وہی ان کا آ جاتی کلچر ہے۔ کو جس طرح سے پھر وہ لوگ ریپرزینٹ کرتے ہیں نا، ہم لوگ ابھی بہت پیچھے ہیں۔ اچھا وہ بات صرف نا پھر وہی اگین شاعری کی آ جائے گی، وہ شاعر جو ہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک کا ہے، وہ چاہے فرانس کا ہے، جرمنی کا ہے، امریکہ کا ہے، لکھنؤ کا بھارت کا ہے، جہاں کا بھی ہے شاعر، یہ پورا پروسیجر سے وہ گزر کے آتا ہے، جس کی ہم نے پہلے بات کی نا، وہ اس سے گزرا ہوا ہوتا ہے۔ تو جو ہمارے ہمسایہ ملک ہیں اس میں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ شاعری کو، میوزک کو بہت زیادہ وہ کرتے ہیں، تو شاعروں کو ہمیشہ جو ہے وہ لوگ عزت دیتے ہیں جہاں جاتے ہیں۔ تو میرے ساتھ بھی بڑا اچھا تجربہ رہا ان کا، ہم بھارت کے مختلف شہروں میں گئے، مشاعرے بھی ہوئے، میوزک کی محفلیں بھی ہوتی تھیں، میوزک اور شاعری وہاں پہ جو ہے نا وہ اکٹھی چلتی تھی، تو بڑا اچھا تجربہ تھا۔ پاکستان میں بھی اس طرح سے مشاعرے ہوتے ہیں، اس طرح کی گیدرنگ محفلیں سجتی ہیں؟ بہت سجتی ہیں، یعنی کہ لاہور میں کوئی ایک دن ایسا نہیں ہوتا کہ جب 2 یا 4 پورے لاہور میں مشاعرے ہو نہیں رہے ہوتے، ہر روز بلا ناغہ۔ گھروں میں جیسے آج کل تو بلا لیا، سنگرز کو بلا لیتے ہیں، ان پہ مہک ملک کو بلا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان پہ پیسے لٹائے جاتے ہیں، شادیاں ہوتی ہیں، کوئی ایونٹس ہوتے ہیں سیریس، تو یہ ہمارے جو شعراء ہیں دیکھیں نا، اب شاعری، یہ لگن آپ کا لگاؤ ہوتا ہے نا ادب کے ساتھ آپ کی، تو یہ وابستگی کی چاہت، یہ ہوتا ہے ایسا ایونٹس پہ بلاتے ہوتے ہیں لیکن بہت کم ہوتا ہے نا؟ یہ زیادہ ہونا چاہیے۔ ابھی پچھلے ہفتے ہمارے ایک دوست ہے نعمان صاحب ہے، تو انہوں نے اپنے گھر پہ کیا ہوا تھا، تو اس میں ہم 3-4 شاعر تھے، 1-2 میوزیشن تھے، گلوکار تھے، تو وہ ایک بڑی اچھی جو ہے نا وہ سیٹنگ ہوئی، لیکن اس میں بہت کمی ہے۔ ہمارے گھروں میں، محفلوں میں جو لوگ افورڈ کرتے ہیں ان کو چھوٹی چھوٹی نشستیں، محفلیں، مشاعرہ جو ہے وہ اپنے گھروں میں کرنی چاہیے، اور اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں ان کو بلانے چاہیے۔ میں ویسے پوچھنا چاہ رہی ہوں، تو پھر وہ فائنینشلی ظاہر ہے ہم اس دنیا میں رہتے ہیں، ہمارے اپنے کچن بھی چلانے ہیں، اپنے خرچے بھی چلانے ہیں نا، سیدھی بات۔ تو یہ شاعری اور یہ کتابوں کے مجموعے تو ماشاءاللہ آپ کے اچھے خاصے ہیں، 6 اردو کے ہیں، 2 پنجابی کے ہیں، تو اور سورس آف انکم کیا ہے؟ کیا میرا اس میں نا، میں نے جب محسوس کیا کہ شاعروں کو لوگ نا اس طریقے سے، ویسے تو بہت عزت ہوتی ہے شاعری میں، اور شاعروں کو عموماً لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ بالکل کوئی کام نہیں کرتے، اور یہ اس طرح سے ہے، اس طرح سے، بڑی عجیب و غریب ان کے ساتھ نا وہ داستانیں ریلیٹ کر دی گئی ہیں۔ تو میں نے اس چیز کا خاص خیال رکھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاعر اگر شعور والا ہے، دانش والا ہے، کیونکہ شاعر ہے ہی شعور اور دانش والا ہے، تو ہم ایک مثالی معاشرے کی بات کرتے ہیں۔ دیکھیں شاعر کہتے ہیں جی کہ ایک ایسا ماحول ہو جس میں سارے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے قریب ہو، محبت ہو، نفرت نہ ہو، ان کا حقوق جو ہے اس کا خیال رکھا جائے، ایک دوسرے کو سپیس دی جائے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ شاعر جو ہے اس کے ساتھ جو لوگ ہیں ریلیٹ کرتے ہیں، اس کے گھر والے جو ہیں، آپ ان کے ساتھ انصاف نہ کریں؟ کیونکہ مظفر فارسی کا مصرع ہے نا، کھڑا ہوں آج بھی روٹی کے 4 حرف لیے، سوال یہ ہے کتابوں نے کیا دیا مجھ کو۔ تو اس کے ساتھ یہ بہت بڑی حقیقت ہے جس کی آپ نے جس کی طرف اشارہ کیا۔ تو میرا چھوٹا سا ایک بزنس ہے، میں کرتا ہوں کیمیکل ٹریڈنگ میں کرتا ہوں، ادھر سے جو ہے وہ روزی روٹی کا سلسلہ چلتا ہے، اور شاعری جو ہے یہ ہماری روح کی غذا ہے، ادھر سے جو جسم کی غذا ادھر سے کماتے ہیں، تو روح کی غذا یہ ہے۔ بہت شکریہ جی عرفان صادق صاحب آپ کے آنے کے لیے، اور آپ کی شاعری سن کے بڑا مزہ آیا ہے، ریئلی بہت اچھا آپ لکھتے ہیں، ہماری بیسٹ وشز آپ کے ساتھ ہیں، تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم، بہت محبت ہے آپ کی، بہت شکریہ۔